बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं सुहेल कलिया। आज हम आए हैं रवात से आगे 3 किलोमीटर का ये एरिया है शेखा बग्गा, जहां पर ताजदार ख़त्म नबूवत सेंटर का जो क़याम है, इसकी जो तामीर है, ये मैं आपको अंदर जाकर पूरी उसकी जो डिटेल है वो दिखाते भी हैं अपने नाजरीन को, क्योंकि इकरारुल हसन साहब मुख्तलिफ़ औकात में ये चैलेंज कर रहे हैं कि कोई एक सेंटर दिखा दें जो हक़ ख़तीब हुसैन अली बादशाह सरकार ने तामीर करवाया हो। तो आइए जी, हम आपको इकरारुल हसन साहब के ये जो इल्ज़ाम लगाते हैं उसका ये जो पर्दा है उसको चाक करते हैं। आए जी, कैमरामैन साहब दिखाएं इनको। ये है जी इंट्रेंस गेट ताजदार ख़त्म नबूवत सेंटर का, जो कि रवात रावलपिंडी में है। इस जगह के बारे में हम आपको बताते चलें, ये वही जगह है जिसका इकरारुल हसन ने अपनी वीडियो में जिक्र किया था। ये जगह मोहम्मद फरदौस वल्द मोहम्मद अकरम ने ख़त्म नबूवत सेंटर के लिए अतिया की है। इनकी वीडियो ये चौथी रजिस्ट्री है। इससे कबल हम 3 रजिस्ट्रियों के पोल खोल चुके हैं, तमाम सबूत दिखा चुके हैं। ये चौथी जगह जिस पर मैं इस वक्त मौजूद हूँ, हम आपको दिखाते हैं। इस वक्त मेरी जो दाईं जानिब है, ये तामीराती काम जारी है। इसका नीचे का जो ग्राउंड फ्लोर है वो तकरीबन आखिरी मराहिल में है। इसके बाद मेरी ये जो बाईं जानिब है, इस वक्त ये जो हिस्सा है ये कंप्लीट हो चुका है। इसके ये मेरे सामने रेत पड़ी है, सीमेंट वगैरह, क्योंकि यहाँ पर जो मज़दूर हैं वो काम कर रहे हैं। ये हम आपको दिखाते हैं। ये कोई हफ्ता 10 दिन की बात नहीं है, क्योंकि नीचे टाइल भी लग चुकी है, शीशे लग चुके हैं। ये बिल्डिंग है जी, ये उसका मेन हॉल कैमरामैन आपको दिखाता है। एक ये मेरी बाईं जानिब कमरा है, इसके बाद एक और बड़ा कमरा है, मेरे सामने ये एक कमरा है, और इसके साथ ये जो बच्चे होंगे जो कुरान पाक की तालीम हासिल करेंगे उनके लिए ये किचन तामीर हो चुका है। और इसके बाद वही जो हमारे नन्हे तालिब इल्म जो कुरान करीम की तिलावत हासिल करने के लिए यहाँ पर आएंगे, ये उनके लिए यहाँ पर ये जो इंतज़ाम किया गया है, यहाँ पर बच्चे अपने जो कपड़े वगैरह हैं वो धोएंगे। अब एक मरतबा फिर मैं जा रहा हूँ जी वापस, क्योंकि ये एक हिस्सा है, ये एक पोर्शन है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, जो कि मुकम्मल हो चुका है। क्योंकि यहाँ पर इस वक्त तकरीबन सिर्फ पंखे लगने और कुछ लाइट का जो सामान है वो रह गया है। हम आ रहे हैं जी अब बाहर। अब बात करते हैं इसके दूसरा जो तामीराती काम जो लगा हुआ है, हम आपको दिखाते हैं जी। वो ये देखें जी, ये आपके सामने। इसके बाद सेकंड जो फ्लोर है उसका जो काम है वो शुरू होना है। ये आ गया जी, जो कि तामीर के तकरीबन कोई 80% इसका काम हो चुका है। सिर्फ विंडोज़ और गेट रह गए हैं, प्लस्तर हो चुका है, लेंटर डाल चुका है। ये भी बिल्कुल उसी तरह। ये मेरे सामने एक बड़ा कमरा है, इसके साथ एक बहुत बड़ा ये कमरा है, ये आपके सामने है। ये जो पूरी छत है, इसकी जो दीवारें हैं वो प्लस्तर हो चुकी हैं। सिर्फ नीचे जो टाइल का काम रहता है वो भी इंशाअल्लाह बहुत जल्द ये कंप्लीट होगा, और बहुत जल्द बादशाह सरकार बाकायदा तौर पर इंशाअल्लाह इसका इफ्तिताह फरमाएंगे। और उन 2 कमरों के बाद जी एक ये कमरा, ये भी अपने आखिरी मराहिल में है। ये भी आपको दिखाता है जी कैमरामैन। इसकी जो चारों दीवारें हैं वो प्लस्तर हो चुकी हैं। इसके अलावा नीचे जो थोड़ा सा रह गया है, ये काम कंप्लीट हो जा रहा है। क्योंकि रवात का इलाका है जी पूरा, एक यहाँ पर एक अच्छी खासी आबादी रहती है, यहाँ पर लोग रहते हैं जो यहाँ पर इंशाअल्लाह हमारे ही ये बच्चे हैं जो कुरान करीम की तालीम हासिल यहाँ पर करेंगे। ले जी, आ गया मैं जवाब देने के लिए बाकायदा तौर पर बाहर, ताकि सबसे पहले ये ज़रूरी था कि हम ये जो पूरी ग्राउंड बाउंड्री है, ये बच्चों के लिए वहाँ पर कुछ झूलों का भी बंदोबस्त किया जा रहा है, ताकि बच्चे पढ़ने के बाद यकीनन जो बच्चे खेलते हैं उनको ज़रा झूलों की भी हम सहूलत दें। इकरारुल हसन साहब, मत झूठ बोला करें, क्योंकि आप जब भी झूठ बोलते हैं तो हम सबूत के साथ सामने आ जाते हैं। आपने कहा जी कि हक़ ख़तीब हुसैन अली बादशाह सरकार को लोगों ने 11 अरब रुपए की इनकी प्रॉपर्टी है जो इन्होंने ख़रीदी। हमने सबूत के साथ और उन लोगों को कैमरे के सामने लेके आए, और उन लोगों ने बरमला तौर पर बताया कि हमने ये जगह ख़त्म नबूवत सेंटर के लिए दी है, और हम उसको देख भी रहे हैं। हम वहाँ पर हमने कभी नहीं देखा
کہ یہ جو جن لوگوں نے یہ جگہ دیا اس کے اوپر کوئی کمرشل کام یا کچھ ذاتی انٹرسٹ ہو بادشاہ سرکار کا، آج ہم اس جگہ پر آئے ہیں۔ انشاءاللہ پہلے جو اس کا فرسٹ کمنٹ ہوگا ہم اس میں اس کی لوکیشن ہے وہ بھی شیئر کریں گے، تاکہ آپ یا آپ کی جو ٹیم کا کوئی بھی ممبر یہاں پر آنا چاہے اس کو آنے میں تکلیف نہ ہو، کیونکہ ہماری تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم ثبوت کے ساتھ، پروف کے ساتھ موجودہ جگہ پر پہنچ کر آپ کو یہ چیز دکھا سکیں، بتا سکیں، کیونکہ آپ کی آنکھوں کے اوپر جو نفرت کی پٹی بندھی ہوئی ہے شاید کہ وہ اتر جائے، کیونکہ آپ اس حد تک گر چکے ہیں کہ آپ ثبوت کی طرف، سچ کی طرف، حق کی طرف جانا ہی پسند نہیں کر رہے، اور ایک کمرے میں بیٹھ کر آپ مسلسل الزام پر الزام لگا رہے ہیں۔ انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں کہ اس وقت جو سائیڈ سکرین کے اوپر بھی یہ اس جو ختم نبوت سینٹر ہے اس کی آپ کو فوٹیج دکھائی جائے۔ محترم اقرار صاحب، یہی وہ کمرے ہوں گے انشاءاللہ جب میں دوبارہ یہاں پر ریکارڈنگ کرنے کے لیے آؤں گا، اور ہم پوری دنیا میں یہ میسیج جو آج ریکارڈ کروا رہے ہیں آپ کو دکھائیں گے کہ انہی کمروں میں بیٹھ کر ہمارے جو بچے ہیں وہ قرآن پاک کی تعلیم حاصل کریں گے۔ انشاءاللہ انہی سینٹروں سے جو ہمارے بچے ہیں وہ عالم بنیں گے، اور وہ جا کر انشاءاللہ آقا کریم کی ناموس کے لیے وہ کام بھی کریں گے، انشاءاللہ آقا کریم کی ناموس کے وہ پہرہ دار بھی ہوں گے۔ انشاءاللہ یہاں سے ہی وہ بچے نکلیں گے جو آقا کریم کی ناموس کے اوپر اپنی جانیں بھی قربان کریں گے، اور ہمیں ان بچوں کے اوپر فخر ہوگا۔ اگر میں بات کروں آپ کی اس سپیچ کی جس میں آپ نے اپنے بیٹے کا ذکر کیا کہ میں نے اسے آزادی دے دی ہے، وہ اس کو بتا دیا ہے میں اپنے بچے کو بند گلی میں ہرگز نہیں دھکیلوں گا، پتہ نہیں آپ کون سے اسلام کی بات کر رہے ہیں کہ جس کو آپ بند گلی کا درجہ دے رہے ہیں۔ میں تو یہ کہوں گا کہ جو مسلمان ہو، جو مسلمان کا بیٹا ہو، اسلام نہ تو کوئی کسی بند گلی کا نام ہے، اسلام قرآن کریم ایک ہمارے لیے ایسی کتاب ہے جس میں اللہ کی ذات پاک نے اپنے پیارے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ان کی پوری حیات مبارکہ جو اللہ کریم نے ہمیں احکامات دینے ہیں وہ اس میں کھول کھول کر بتا دیے گئے ہیں۔ آپ کے اس الفاظ نے، پہلے آپ نے کہا تھا کہ شکر ہے میری کوئی بیٹی نہیں، آپ نے اس ولاگ میں کہہ دیا کہ میں نے اپنے بیٹے کو بند گلی میں نہیں بھیجنا۔ وہ فیصلہ کرے گا کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے، اگر وہ مسلمان ہونا چاہتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے دیگر جو باتیں کی، جس طرح آپ اشارہ کرنا چاہ رہے ہیں آپ کی مرضی ہے، لیکن ہم مسلمان ہیں، ہم اپنے بچوں کو بھی اسلام کی تعلیم دیں گے، ہم اپنے بچوں کو بھی قرآن کریم کے جو احکامات ہیں اس کے اوپر عمل کرنے کی بھی تلقین دیں گے، اور ہمارے علماء کرام انشاءاللہ انہی سینٹروں میں بیٹھ کر ہمارے بچوں کو دین کی تعلیم کے ساتھ آقا کریم سے محبت اور ناموس رسالت پر جان قربان کرنے کا درس دیں گے، اور انشاءاللہ یہی وہ بچے ہوں گے جو اسلام کے نام پر، آقا کریم کی ناموس کے نام پر انشاءاللہ اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرتے رہے تھے بھی اور پیش کرتے رہیں گے بھی۔ یہ رہا جی اقرار الحسن، میرا آپ کو یہ چوتھا تماچا جو میں آپ کو آپ کے جھوٹ کے اوپر مار رہا ہوں۔ دیکھو اس کو اپنی آنکھوں سے اور آ کر کرو اس کی تسلی، کیا یہ ختم نبوت سینٹر نہیں ہے؟ اگر آپ مزید کوئی بات کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو اسی پلیٹ فارم سے ثبوت کے ساتھ، حقائق کے ساتھ اس طرح تماچے بجتے رہیں گے۔